अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं खालिद सईद और आप देख रहे हैं मेरा चैनल रुबात टीवी। एजुकेशन, लर्निंग, नॉलेज, इंफॉर्मेशन और डाटा, इन सब चीज़ों के अंदर क्या फ़र्क है? क्या हम वाकई किसी निज़ाम तालीम को या एजुकेशनल सिस्टम को फॉलो करते हैं? अगर करते हैं तो हमारे नौजवानों के अंदर कामयाब होने का रेशो इतना कम क्यों है? जानेंगे इस अहम सवाल का जवाब आज के इस वीडियो में। प्लीज़ स्टे विद अस। दुनिया में तकरीबन 124 मिलियन बच्चे स्कूल नहीं जा पाते। इसके पीछे क्या वजह है ये तो हम डिस्कस नहीं करेंगे, लेकिन जो लोग स्कूल जाते हैं और पढ़ते हैं उसके बावजूद भी वो कामयाब नहीं हो पाते, इसकी क्या रीज़न है? दरअसल हमारा निज़ाम तालीम किस कदर करप्ट हो चुका है या इसके अंदर क्या क्या ख़राबियाँ हैं, हमें ये जानने की ज़रूरत है। हम परफेक्शन की तरफ नहीं भागते, लेकिन हमारा ये मुतालबा है कि कम से कम हमारा निज़ाम तालीम बेहतर किया जा सके। दुनिया की वो कौमें जो इस वक्त तरक्की कर रही हैं उसके पीछे उनका बेस्ट एजुकेशनल सिस्टम है, क्योंकि जब तक तालीम, जो कि हर बच्चे का बुनियादी हक है, अगर उससे ना मिल सका तो फिर तरक्की का क्या तस्वुर हो सकता है? जिंदा कौमें हमेशा अपने तालीमी निज़ाम को बेहतर करके ही चलती हैं। दुनिया में तकरीबन 90% लोग ऐसे हैं जो पढ़े लिखे होने का दावा करते हैं, लेकिन इनमें सिर्फ 5% लोग कामयाब हो पाते हैं। वो दुनिया की तरक्की में कंट्रीब्यूट करते हैं, तरक्की याफ्ता कहलाते हैं और कामयाब लोगों की फहरिस्त में शामिल हो जाते हैं, लेकिन सिर्फ 5% लोग क्यों? इसकी क्या वजह है? इसके पीछे हमारा करिकुलम है, यानी जिस तरह का निसाब हम मुतय्यन करेंगे वैसे ही लोग हम प्रोड्यूस करेंगे। दुनिया में तरक्की याफ्ता ममालिक जैसे कि अमेरिका, कनाडा, बरतानिया और चीन, ये हर साल अपना निसाब तालीम अपग्रेड करते हैं। उनका बच्चा नए दौर के तकाज़ों के मुताबिक होता है। वो जानता है कि उसने अपनी एजुकेशनल सिस्टम को कैसे लेकर चलना है, जबकि हमारे यहाँ 32 साल पुराना निसाब तालीम पढ़ाया जाता है। तो जाहिर है नताइज भी वही होंगे जो 32 साल पहले डिफ़ाइन किए गए थे। अगर हम चाहते हैं कि ग्रो करें और एक ग्रोइंग नेशन बनकर उभरें, तो उसके लिए ज़रूरी है कि हम अपना निसाब तालीम बेहतर करें, अपग्रेड करें, दुनिया के साथ चलें। हम में से ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि हम तरक्की क्यों नहीं कर रहे। दरअसल इसके पीछे हमारा डिज़ाइन ऑफ माइंड सेट है, यानी जो हमें जहन दिया जाता है उसके मुताबिक ही हम अमल करते हैं। लेकिन इस तरक्की याफ्ता दौर के अंदर पुराना निसाब नए बच्चों को पढ़ाया जा रहा है, तो जो नए दौर के बच्चे हैं वो पुराने माइंड सेट के साथ अलाइन नहीं हो पाते। यही वजह है कि हम एजुकेशनल सिस्टम में फ्लॉप हो रहे हैं। असातिज़ा किराम बच्चों को रटवाते हैं सिर्फ लफ्ज़, किताबें और नोट्स, उनको कॉन्सेप्ट नहीं देते। हम कॉन्सेप्चुअल एजुकेशन नहीं दे रहे, हम सिर्फ रट्टा लगवा रहे हैं। इसी एजुकेशन सिस्टम के फ्लॉप होने की एक बहुत बड़ी वजह रट्टा लगाना है, और मेरा ख्याल ये है कि हम अपने बच्चों को ये गुट्टी में खिला रहे हैं। एजुकेशन का बेसिक कॉन्सेप्ट तो ये था कि एक फ़र्द अपने सक्सेस और अपने फेलियर को खुद डिफ़ाइन कर सके, ना कि दूसरे लोग करें। याद रखें, जब दूसरे लोग आपकी कामयाबी और आपकी नाकामी को डिफ़ाइन करना शुरू कर देते हैं, तब आपके पास नॉलेज होने के बावजूद भी एजुकेशन नहीं होती। आप पाकिस्तान, इंडिया और अमेरिका के एजुकेशन सिस्टम का मवाजना करते हैं। पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 37 यूनिवर्सिटीज़ मौजूद हैं, और स्कूल की बात करें
تو پورے پاکستان میں صرف 66,000 سکولز موجود ہیں۔ ایجوکیشن کا یہ حال ہے ہمارے ہاں۔ اور اگر انڈیا کی بات کریں تو 1.5 ملین سکولز اور تقریباً 1,000 یونیورسٹیز موجود ہیں۔ اور اگر امریکہ کی یونیورسٹیز کی بات کریں تو 5300 یونیورسٹیز پورے امریکہ میں موجود ہیں۔ دنیا کی مہذب قومیں اپنے ایجوکیشنل سسٹم پر زیادہ فوکس کرتی ہیں، اس کو سیریس لیتی ہیں اور اس کے ساتھ جڑی رہتی ہیں۔ دنیا کی ترقی یافتہ قوموں کے پیچھے ان کے پڑھے لکھے دماغ ہوتے ہیں۔ جتنے زیادہ پڑھے لکھے لوگ، زیادہ تعلیم یافتہ اور اچھی تعلیم والے لوگ موجود ہوں گے، ملک، قوم اتنی ہی ترقی کرے گی۔ آپ کو معلوم ہے کہ گولڈن ایج مسلمانوں کے لیے ایک عروج کا دور تھا۔ مسلمانوں کے اندر اتنی تعلیم اور اتنی تربیت اس وقت تھی اتنی آج کسی قوم کے پاس نہیں۔ یہی وجہ ہے کہ مسلمان اس وقت تک کسی قوم سے دبے نہیں جب تک ان کے پاس علم کا ہتھیار تھا۔ یہی وجہ ہے کہ اسلام نے سب سے زیادہ فوکس ایجوکیشن پر دیا ہے۔ قرآن پاک کا پہلا سبق جو نازل ہوا وہ لفظ اقرا تھا، یعنی پڑھیے۔ ایجوکیشن اس دن سے ہی لازم قرار دے دی گئی، لیکن افسوس ہے پوری امت مسلمہ اور خاص طور پہ پاکستان اس وقت ایجوکیشنل سسٹم میں بہت پیچھے ہے۔ میں اگر کہوں کہ فلاپ ہے تو یہ غلط نہیں، کیونکہ ہماری ترقی کا انحصار آج ہمارے نوجوان پر ہے، اور ہمارا نوجوان صرف ڈگری کے پیچھے بھاگ رہا ہے۔ وہ حقائق سے نابلد ہے، وہ نا واقف ہے، وہ جانتا نہیں ہے کہ ایجوکیشن کا بیسک پرپس کیا ہوتا ہے۔ ڈگری سے زیادہ اہمیت پریکٹیکلزم کی ہے، اسپرچولیزم کی ہے، کنسپچولیزم کی ہے، لیکن ہم نے صرف رٹائزم کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا رکھا ہے۔ امریکہ اپنے تعلیمی بجٹ پر 189.4 بلین ڈالر خرچ کرتا ہے، اور انڈیا تقریباً $1 بلین اپنے تعلیمی اخراجات پر خرچ کرتا ہے، اور پاکستان 83 بلین خرچ کرتا ہے۔ لیکن یاد رکھیں پاکستان روپوں میں خرچ کرتا ہے اور وہ ڈالرز میں خرچ کرتے ہیں۔ یہ بہت بڑا ڈفرنس ہے۔ اٹس اے ہیوج اماؤنٹ، دیٹس وائی وی آر فلاپ۔ پاکستان کا نوجوان آج اگر گرو نہیں کر رہا تو اس کے پیچھے ایک بہت بڑی وجہ تعلیمی اخراجات کا کم ہونا بھی ہے اور ایجوکیشن کا نامعیاری ہونا بھی ہے۔ یہ ساری وجوہات مل کر ہمیں پیچھے دھکیل رہی ہیں، لیکن اگر نوجوان بیدار مغز ہے، جاگا ہوا ہے اور اپنے اچھے برے کو سمجھتا ہے تو یقیناً انقلاب آئے گا، ترقی ہو کر رہے گی۔ بڑی سے بڑی دیوار اور بڑی سے بڑی آڑ ہمیں روک نہیں سکے گی۔ ہم ترقی کریں گے، لیکن اگر ہم نے عہد کر لیا، اگر ہمیں پختہ یقین ہوا تو یہ زنجیریں ٹوٹ کر رہیں گی۔ مجھے امید ہے آپ کو ہمارا یہ ویڈیو اچھا لگا ہوگا۔ آپ کی اس کے بارے میں کیا رائے ہے مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ اب میں ملوں گا آپ سے ایک نئی اور انٹرسٹنگ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔